नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, आज का मौजू है दुरूद शरीफ की फजीलत पार्ट 2। अमल काम आया महशर में, न तक़वा अपना काम आया। अगर कुछ काम आया तो दुरूद आया, सलाम आया। मिली आँखों को ठंडक और सुकून दिल तमाम आया। मोहम्मद मुस्तफ़ा का जब कभी होठों पे नाम आया। पिछले प्रोग्राम में दुरूद शरीफ की अहमियत सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 56 के हवाले से ज़िक्र किया था। अब इंशाअल्लाह ताला दुरूद शरीफ के फ़ज़ाइल के हवाले से हम कुछ ज़िक्र करेंगे कि कुरान व हदीस में क्या फ़जीलत आई है। नबी पाक पर दुरूद भेजना गोया हमारे लिए बरकत का मौजिब है। हम अपने दामन में रहमतें समेटते हैं। हज़रत तलहा अबू अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश साहबा में तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए मेरे सहाबियों, खुशखबरी है, जिब्राइल अमीन मेरे पास आए और अल्लाह ताला फरमाता है, ए हबीब, क्या आप इस बात से राज़ी नहीं कि आप पर जो एक मर्तबा दुरूद भेजे, मैं उस पर 10 मर्तबा दुरूद भेजता हूँ, 10 बुराइयाँ मिटाता हूँ, 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं, 10 दर्जे बुलंद हो जाते हैं और 10 नेकियां नामे आमाल में लिखी जाती हैं। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन लोगों में सबसे करीब वो लोग होंगे जो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वाले हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना गुनाहों को इस तरह ख़त्म कर देता है जैसे ठंडा पानी भड़कती हुई आग को। और अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि दुआ इस वक्त तक आसमान और ज़मीन के दरमियान मुअल्लक़ रहती है और इसमें से कोई चीज़ ऊपर नहीं चढ़ती जब तक कि तुम अपने नबी करीम पर दुरूद न भेजो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे ऊपर जुम्मा के दिन कसरत से दुरूद पढ़ा करो, इसलिए कि मेरी उम्मत का दुरूद हर जुम्मा को मुझ पर पेश होता है। अंदाज़ा कीजिए, एक मुसलमान अच्छी तरह जानता है कि नमाज अहम तरीन इबादत है। इस्लाम के अरकान को देखिए तो रोज़ा, ज़कात, हज और जहाद जैसी अहम इबादत का बयान जगह जगह कुरान में हुआ है, मगर अल्लाह ताला ने कहीं ये नहीं फरमाया कि नमाज पढ़ो, मैं भी पढ़ता हूँ, रोज़ा रखो, मैं भी रखता हूँ, ज़कात दो, मैं भी देता हूँ, बल्कि एक वाहिद हुक्म है दुरूद शरीफ का। फरमाया, ए मोमिनो, नबी पर दुरूद भेजो, इसलिए कि मैं खुद भी भेजता हूँ। इससे अंदाज़ा कर लीजिए कि नबी पाक को अल्लाह ताला ने क्या शान अता की है। सुभान अल्लाह। आदम अलैहिस्सलाम इंसान अव्वल हैं। इनकी ताज़ीम के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, आदम को सिजदा करो, मगर अल्लाह खुद इसमें शामिल नहीं था। लेकिन जब मेरे नबी की ताज़ीम का मरहला आया तो पहले बयान फरमाया, मैं खालिक खुद दुरूद भेजता हूँ, मेरे फरिश्ते दुरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी नबी पर दुरूद व सलाम भेजो। पहले अपना बयान फरमाया, फिर मलाइका का बयान फरमाया और ये एक हुक्म अहले इंसान को या अय्युहन नास नहीं फरमाया कि ए लोगो दुरूद भेजो, या अय्युहल लज़ीना आमनू फरमाया, ए ईमान वालो दुरूद व सलाम भेजो। इन लोगों को जो अहले ईमान हैं, हम अपने नसीब पर नाज करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें उस काम का हुक्म दिया जो काम अल्लाह खुद करता है। ये कितनी बड़ी सआदत है।
درود شریف کی برکات کے حوالے سے چند واقعات۔ نسل انسانی درود شریف کی برکت سے ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پھسلی سے اللہ تعالیٰ نے ان کا جوڑ حضرت حوا کو پیدا کیا۔ حضرت حوا کو دیکھ کر حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ، یہ جو میرے ساتھ ہے کیا میں اسے چھو سکتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پہلے اس کا مہر ادا کرو۔ آدم علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ، اس کا مہر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے نبی پر 20 مرتبہ درود شریف بھیجو، حوا کا مہر ہے۔ علماء سخاوی بعض تواریخ سے نقل کرتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص بہت گناہگار تھا۔ جب وہ مر گیا تو لوگوں نے اس کو ویسے ہی زمین پر پھینک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ اس کو غسل دے کر اس پر جنازے کی نماز پڑھیں۔ میں نے اس شخص کی مغفرت کر دی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ، یہ کیسے ہو گیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے ایک دفعہ تورات کو کھولا، اس میں محمد کا نام دیکھا تھا تو اس نے ان پر درود پڑھا تھا، تو میں نے اس کی وجہ سے اس کی مغفرت کر دی۔ سبحان اللہ۔ ترمذی کی روایت ہے کہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں دعا میں آپ کے لیے کتنا وقت درود شریف کے واسطے مقرر کروں؟ آپ نے فرمایا، جو تم چاہو۔ عرض کیا، چوتھائی یعنی 1/4۔ آپ نے فرمایا، اگر زیادہ کرو تو بہتر ہے۔ میں نے پھر عرض کیا کہ آدھا حصہ مقرر کروں؟ آپ نے فرمایا، زیادہ کرو تو بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا، ساری دعا میں درود شریف ہی پڑھتا رہوں، یعنی کل وقت درود کے لیے وقف کر دوں؟ آپ نے فرمایا، اگر ایسا کرے گا تو اللہ تعالیٰ تیری دنیا و آخرت سنوار دے گا اور تیرے سارے گناہ بخش دے گا، یعنی تیری سب حاجتیں پوری ہوں گی۔ سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ میری قبر پر مقرر کیا ہوا ہے، جس کو یہ طاقت دی ہے کہ وہ تمام مخلوق کی آواز سنتا ہے اور اس کو سمجھتا ہے۔ جو کوئی شخص مجھ پر درود بھیجتا ہے، یہ فرشتہ اس شخص کا نام اور اس کے باپ کا نام لے کر اس کا درود مجھ تک پہنچاتا ہے۔ ہم لوگ کتنے خوش نصیب ہیں جب نبی پاک پر درود بھیجتے ہیں، ہمارا نام وہاں لیا جاتا ہے، اس دربار میں ہمارا نام پکارا جانا یہ کوئی معمولی سعادت نہیں ہے۔ قیامت میں ایک مومن کی نیکیاں کم ہوں گی، وہ بڑا پریشان ہوگا۔ ایک طرف سے ایک ہستی آئے گی اور ایک کاغذ کا ٹکڑا نیکیوں کے پلڑے میں ڈال دے گی۔ نیکیوں کا وزن بھاری ہو جائے گا۔ وہ شخص پوچھے گا، آپ کون ہیں؟ اور آپ جو مہربانی مجھ پر کی ہے یہ کیا ہے؟ یہ کاغذ میں کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، میں تیرا نبی ہوں، یہ تیرا وہ درود ہے جو مجھ پر بھیجا کرتا تھا۔ یہ کتنی بڑی نیکی ہے، یہ وہ نیکی ہے جو مقبول ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہ توفیق دے کہ ہم کثرت سے نبی پاک پر درود بھیجیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔